معزز سامعین کرام، بالخصوص خواتین اسلام، پوری محبت کے ساتھ، شوق کے ساتھ، الفت کے ساتھ، پیار کے ساتھ، ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، دل کی گہرائی سے ایک مرتبہ آہستہ درود شریف پڑھ لیں۔ آہستہ اس لیے کہا، جیسے اسلام میں عورت پردے میں ہے، اس کی آواز بھی پردے میں ہے۔ وہ زور سے بات کرنا تو دور کی بات، زور سے قرآن بھی نہیں پڑھ سکتی۔ اگر اس کی آواز پردے میں نہ ہوتی تو اذان دینے کی اجازت اسے ہوتی؟ اگر اسے اذان کی اجازت مل جاتی تو میں سمجھتا کہ کوئی مسجد خالی نہ ہوتی۔ اب یہاں جو حضرات، مرد حضرات بیٹھے ہیں، مختصر ان کی طرف سے ایک سوال ہے۔ حضرت، آپ نے آہستہ کی قید لگا دی، اور وہ آہستہ کے قید میں ہم تو نہیں ہیں، تو اس کا جواب یہ ہے، مجمع کی کثرت جس کی ہوگی حکم اس کا ہوگا۔ اب یہاں جتنے مرد حضرات بیٹھے ہیں، ایک اعتبار سے بڑے خوف کے ماحول میں بیٹھے ہیں۔ خدا نہ خواستہ بیجاپور کی میری مائیں اور بہنیں میری کسی بات سے ناراض ہو کر حملہ کر دے تو میں بنگلور کو جانا تو دور کی بات، یہاں جو بیجاپور والے بیٹھے ہیں وہ گھر کو بھی نہیں جائیں گے۔ کیا مولانا، کثرت مجمع میں جس کی ہو کی حکم اس کا ہوگا۔ اللہ تعالی ہم تمام کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دو گزارش، پہلے ماں اور بہنوں کی خدمت میں رکھ دیتا ہوں، اس کے بعد ان شاء اللہ تعالی جب تک اللہ مجھے بٹھائے میں بات کرتا رہوں گا۔ نہیں حضرت، 5:15 بجے نماز ہے، نماز تو ہے ہی لیکن جماعت نہیں ہے عورتوں کو، اور آج میں عورتوں کے اس آفر میں داخل ہوں، میں بھی مسافر ہوں، مجھے بھی جماعت نہیں ہے۔ کچھ وقت بڑھ بھی جائے تو ہمارے لیے کوئی فرق نہیں ہے۔ دو باتیں پہلے ماں اور بہنوں کی خدمت میں اصل موضوع کو پیش کرنے سے پہلے رکھ دیتا ہوں۔ یہ دو باتیں اگر اس وقت ہمارے سامنے نہ ہوں تو بات کی گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹے کا بیان صرف بیان رہے گا، ہمارے انقلاب اور ہمارے بدلنے کا ذریعہ نہیں رہے گا۔ یوں سمجھیے میری مائیں اور بہنیں، میں جس موضوع کو لے کر آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں پردے میں، آپ کے ساتھ بولے تو سامنے گمنے نہیں، پردے میں آپ کے ساتھ جو پردے میں بیٹھا ہوں، وہ پورے کا پورا موضوع شروع کی دو باتوں پر موقوف ہے۔ وہ دو باتیں نہ ہوں، میرا بیان کرنا کیا،
अगर हज़रत जिब्राइल भी आ जाएं तब भी कोई तब्दीली नहीं आएगी। वो दो बातें सिर्फ आपके लिए नहीं, सबके लिए, ख़ास तौर पर आपके लिए। पहली बात, दीन की बात को खामोशी के साथ सुनना। दीन की बात सुनने के लिए खामोशी शर्त है, बल्कि मैं और गहराई में जाकर अर्ज करूं, बड़ों की बात, माँ बाप की बात, शौहर की बात, उलमा की बात, सबको सुनने से पहले खामोशी शर्त है। क़ुरान के लिए तो साफ साफ बात है, क़ुरान ने अपना उसूल खुद बयान करता है क़ुरान के अंदर, وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ। जब कुरान पढ़ा जाए तो فَاسْتَمِعُوا, गौर से सुनो, पूरी तवज्जो से सुनो, وَأَنصِتُوا, खामोश रहो, لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, तुम पर अल्लाह की रहमत नाजिल होगी। सामने बैठे हुए सुभान अल्लाह तो बोलो, तुम्हें जैसा बैठे तो मैं कैसा बोलूं। यहां एक मसला मौलाना शफी साहब रशादी दामद बरकातुम के हवाले से अर्ज करूं, बाज घरों के अंदर कुछ नेक अल्लाह की बंदियां अपने मोबाइल में कुरान पाक की तिलावत डाल देती हैं और अपने काम में मसरूफ हो जाती हैं, बजाय रहमत के अल्लाह की लानत के मुस्तहिक बन जाते हैं। चल रहा है, नहीं चल रहा है? मर्द हजरात दुकानों में भी यही हाल करते हैं, ऑटो चलाने वाले ऑटो में भी कुरान पाक की तिलावत डाल देते हैं, कार में भी कुरान पाक की तिलावत डाल देते हैं, घरों के अंदर औरतें भी बाकायदा कुरान पाक की तिलावत डाल देते हैं और अपने काम काज में मसरूफ रहते हैं, बर्तन मांजते हैं, कपड़े धोते हैं, खाना पकाते हैं, कोई आते हैं तो बातचीत भी करते हैं, एक तरफ कुरान पाक की तिलावत चलती रहती है और एक तरफ इनके काम चलते रहते हैं, बिल्कुल नाजायज़ और कुरान पाक की बेअदबी है। कुरान एक अल्लाह का कलाम ऐसा है, जब उसकी तिलावत डायरेक्ट हो के या ऑडियो से हो, जब उसकी तिलावत होती है तो सुनने वाले को पूरी तवज्जो के साथ सुनना पड़ेगा। और अल्लाह की कसम, आज सारी दुनिया इस तहकीक के नतीजे पर पहुंची है, शान है अल्लाह के कलाम की। और आजकल मुख्य मुसलमानों का मिजाज भी ऐसा हो गया है, हमारे बड़े लोगों का अगर हवाला देते हैं, वो जमाना हजरत, उन लोगों की बातें हजरत, जब इस जमाने की कोई बात बतौर दलील के पेश करते हैं तो तब जाकर हमारा सर झुकता है। साइंस इस नतीजे पर पहुंची है कि यह अल्लाह का कलाम वाहिद कलाम ऐसा है जिसे डायरेक्ट सुनने पर इंसानी जिस्म पर जो असर पड़ता है, ऑडियो के साथ सुनने पर भी वैसे ही असर पड़ता है। यह हमारी बात नहीं, ये साइंस की बात है जिसके सामने आज सारी दुनिया पूजा करती है। अगर करता नहीं तो मुसलमान नहीं करता, बल्कि हमारा ईमान है साइंस की तहकीक जहां जाकर खत्म होती है वहां शरीयत शुरू होती है। और हम साफ साफ साइंस का इनकार करते हैं, साइंस बदलती रहती है, रब्बे काबा की कसम शरीयत बदलती नहीं। हर दिन साइंस की एक तहकीक, हर साल साइंस का एक रिसर्च, हर साल साइंस का एक कहना,
لیکن 1450 سال پہلے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان مبارک سے شریعت کی جو باتیں نکلیں, 1450 سال کا یہ لمبا عرصہ ہو گیا میری آپا میری بہن, خدا کی قسم ایک بات کی تبدیلی نہیں آئی. بدلا ہے نہ بدلے گا, کیا تی بھی بولو رے بابا. عورتوں کو اجازت نہیں بول کر, عورتیں خاموش ہی سو. اگر عورتوں کی اجازت ہوتی تو پھر بات ہی کچھ اور ہوتی. بدلا ہے نہ بدلے گا قانون شریعت کا, بدلا ہے نہ بدلے گا قانون شریعت کا, ہر دور میں پختہ ہے قانون شریعت کا, بدلا ہے نہ بدلے گا. بڑی مشکل سے سبحان اللہ عیسیٰ نکل رہا ہے جیسے ساس کے گھر سے سلامی. اور ایک بات ہے مولانا, اردو اگر ختم ہو جاتی ہے تو اردو کا مزاج بھی ختم ہو جاتا ہے. میں آج تک یہ فیصلہ نہیں کر پایا کہ اردو کے ختم ہونے سے اردو کا مزاج ختم ہوتا ہے یا اردو کا مزاج ختم ہوتا ہے تو اردو ختم ہوتی ہے. شاید آپ حضرات فیصلہ کر سکتے ہیں, لیکن اردو اردو ہوتی ہے, لیکن آج وہ شوق ہی ختم ہو گیا ہے, شوق ہی ختم ہو گیا ہے. وہ 1450 سال سے میری آپا میری بہن, بڑی گہری باتیں تمہارے سامنے پیش کر رہا ہوں میں, جبکہ علماء فرماتے ہیں کہ انتہا درجے پر گہری باتیں عورتوں کی مجلس میں بیان نہیں کرنا, کیونکہ اس کی عقل ہے نا مرد کی عقل کے مقابلے میں آدھی. ہو سکتا بیجاپور میں دیڑھ ہوں گی, تمہیں مانو نہ کو مانو عورت کی عقل ناقص. کبھی تقریر شروع نہیں کیا, شروع کی دو باتیں عرض کرنا ہے آپ کے سامنے. تم کتنی ہی زیادہ عقل مند اور ذہین ہو, لیکن شریعت نے تمہارے ذہن اور تمہاری عقل کے بارے میں یہ مہر لگا دی کہ عورت کی عقل مرد کی عقل کے مقابلے میں آدھی ناقص. کئی کو حضرت اللہ ہم نے آدھی عقل دیا سو, کون دیا کہ اسے جا کو پوچھو, منجے کے کو پوچھ رہی کیا حضرت. میرے پاس وقت نہیں ہے پھر کبھی شہر بیجاپور کے حضرات علماء کرام اگر چاہے تو ان تمام باتوں کو تفصیل کے ساتھ رکھیں گے. عورت کا آدھی عقل کا ہونا عورت کے حسن میں داخل ہے, تھانوی نے لکھا ہے. پھر بھی میں کوشش کر رہا ہوں یہ باریک باتیں آپ کے سامنے بیان کرنے کی, تم سمجھو.
जो शरीयत आज बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है खुद हमारे शरीयत को मानने वालों को पसंद नहीं। इसकी सबसे बड़ी शान यह है कि 1450 साल का अरसा हो गया, कितने जमाने आए, कितने सदियां गुजरी, कितने अकलमंद आए और इस्लाम पर कैसी कैसी आफतें आई। सारी दुनिया में सबसे बड़ा कुतुबखाना इस्लाम ही का है, सबसे ज्यादा किताबें इस्लाम ही की है। और एक दौर ऐसा था मेरी माए और बहने, दुश्मनों ने इस्लाम को मिटाने के लिए बड़े गौर व फिक्र के साथ इस नतीजे पर पहुंचे, इस्लाम को मिटाना है तो क्या करना है। तो किसी अकलमंद ने मशवरा दिया, एक काम करो कि इस्लामी कुतुब खानों को तबाह कर दो, चंद दिन नहीं गुजरेंगे इस्लाम मिट जाएगा। वैसे ही किया गया, दजला के करीब में सबसे बड़ा आलम का कुतुब खाना जहां 30.5 लाख किताबें मौजूद थी, बयक वक्त उन किताबों को उठाकर दजला में डाल दिया गया। उलमा और तारीख जानने वाले हजरात अच्छे तरीके से इन बातों को जानते हैं। लिखा है कि किताबों की स्याही की वजह से दजला का पानी तकरीबन 7 साल तक काला काला था। उस जमाने में प्रिंटिंग नहीं थी ना, हाथों से लिखना था ना। 30 लाख 50,000 से ज्यादा किताबें इस्लाम को मिटाने के लिए उठाकर दजला में, दरियाए दजला में, सारी दुनिया की बड़ी बड़ी दरियाओं में से एक दरिया है दजला, गूगल में जाकर पढ़ी लिखी बच्चियां रिसर्च कर सकती हैं, उसमें डाल दिया गया। तकरीबन 6-7 साल तक दजला का पानी काला ही काला, काला ही काला था। दुश्मनों ने यह सोचकर किताबों को मिटाया कि इस्लाम मिट जाएगा, लेकिन मेरी माए और बहने, जिसकी हिफाजत का जिम्मा खुदा लेता है, कायनात की कोई ताकत उसे मिटा नहीं सकती। कायनात की कोई ताकत उसे मिटा नहीं सकती। आज सहाबा के दौर की तफसीरें मौजूद हैं, दजला से पहले का वक्त, सहाबा के दौर के अहादीस मौजूद हैं, इमाम अबू हनीफा का फिका पूरे का पूरा मौजूद, इमाम शाफी का फिका पूरे का पूरा मौजूद, 99.9% नहीं 100% इमाम अबू हनीफा का फिका मौजूद है, इमाम शाफी का फिका मौजूद है, इमाम मालिक का फिका मौजूद है, इमाम अहमद बिन हम्बल का फिका मौजूद है। रब काबा की कसम, इस्लाम के सच्चे होने की ये जबरदस्त दलील है। बात लंबी होती जा रही है, कहीं मैं मुकदमे ही में गिरफ्तार ना हो जाऊं। सब बदला लेकिन शरीयत नहीं बदली, सब बदला लेकिन शरीयत नहीं बदली। खुद माए और बहने, तुम्हारी तबीयत से ताल्लुक रखने वाले जदीद मसाइल, तुम्हारी तबीयत से ताल्लुक रखने वाले नए बीमारियां, नए मसाइल, जिनका तसव्वुर इमाम अबू हनीफा के दौर में नहीं था, जिनका तसव्वुर इमाम शाफिई के दौर में नहीं था, जिनका तसव्वुर इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल के दौर में नहीं था, रब्बे काबा की कसम, आज उन मसाइल का क्या जवाब है। शरीयत में किताबें खोल कर देखते हैं, यूं मालूम होता है कि इन मसाइल को इन इमामों ने
قرآن اور حدیث کی روشنی میں دیکھ کر اسی دور میں بتا دیا. کیا کرنا ہے؟ جاؤ اعلان کر. باؤں اور بہنوں سے بہت ہی ادب کے ساتھ گزارش کرتا ہوں کہ بہت ساری مستورات کھڑی بھی ہیں باہر, آپ تھوڑا سا آگے آگے سرک کر یا تھوڑا سا جگہ بنا کر ان کو دیں گے تو انشاءاللہ وہ بھی بیٹھ کر اطمینان سے سنیں گی. اور جو والنٹیئرس ہیں بازوں سے جو سیڑھیاں اوپر بھی جگہ ہے, اوپر بھی جگہ ہے, وہاں بھی ان کو پہنچانے کی کوشش ہے. اگر پورا فل بھی ہے تو یہ سامنے جو اسٹیج ہے جہاں بوڑھا بیٹھتا ہے وہاں بھی اگر آپ کسی انداز سے بٹھانے کی کوشش, اگر جگہ بنانے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ جگہ بن جائے. میری گزارش ہے آپ سے, آپ یہ کریں گے تو انشاءاللہ بہت اچھا ہوگا, آنے والی بہنوں کے لیے بھی سہولت ہوگی, آپ بھی اطمینان سے سنیں گی, وہ بھی اطمینان سے سنیں گی. کوشش کریں, بڑھتی رہے آگے, آگے بڑھتی رہے. تو عرض کر رہا تھا میں کہ سائنس بدل سکتی ہے لیکن شریعت نہیں بدلتی. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ شریعت کے پیچھے پڑو, سائنس کے پیچھے نہ پڑو. پھر بھی سائنس کہتی ہے, آج لوگوں کو ماننے کے لیے سائنس ہی ایک سہارا ہے نا. ہم الحمدللہ مسلمان ہیں, ہمارے سامنے قرآن آ گیا تو ہم سر جھکا لیتے ہیں, ہمارے سامنے حدیث آتی ہے تو ہم سر جھکا لیتے ہیں, ہمارے سامنے صحابہ آتے ہیں تو سر جھکا لیتے ہیں, ہمارے سامنے فقہ آتا ہے تو ہم سر جھکا لیتے ہیں. ضروری نہیں کہ عیسائیت سر جھکائے, ضروری نہیں کہ یہودیت سر جھکائے, ضروری نہیں ہے کہ ہندوازم سر جھکائے. دشمن کو سر جھکانا ہے تو اب ہم ہمارے حوالے پیش نہیں کرتے, سائنس ایک سہارا ہے, اللہ کا کرم اور احسان ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ شریعت سائنس کے مطابق ہے, لیکن یہ کہتا ہوں کہ سائنس اکثر شریعت کے مطابق ہے. سمجھ میں آ رہی ہے آپ لوگوں کو بھی باتیں سمجھ میں آ رہی ہیں؟ بیجاپور کی آپا یہ باریک باتیں سمجھتی کیا؟ ارے بولو بھی, تم لگا نہیں سمجھتی. اب تم لگا بولتی تمہارے باتیں کیا سمجھتی ہیں حضرت, ہمارے باتیں سمجھ رہی نہیں, شادی ہو کو 10 سال لے. سمجھو آپا, تمہارا سمجھنا تمہارا سننا کتنا ضروری ہے. انشاءاللہ تعالی 10-15 منٹ میں آپ کی خدمت میں رکھ دوں گا. فراز آپ بیٹھ گئے تو سکون ہوگا یہاں پر, نہیں آپ بیٹھ گئے آدھا سکون ہو جائے گا. جلسہ شروع ہو جانے کے بعد انتظام ختم. آپ کا سننا کتنا ضروری ہے انشاءاللہ تعالی چند لمحات میں بتا دوں گا. سمجھو, یہ نہ سوچو ہم نہ سمجھ میں نہیں آتا کیا جو بولتے ہیں کی. تم نہ سمجھانے کے واسطے تو میں اپنی اردو کو بھی ڈھیلی کر ڈالیا. ہاں مولانا, میری اردو سے زیادہ موٹی اردو پورے کرناٹک میں کوئی دوسرا مولوی بولنے والا نہیں ہے. اب میری بھی اردو نہیں سمجھے تو میں سر سر مار لینا. سن آپا, میری موٹی موٹی اردو کو سن کر تو لوگا میرے اوپر ڈاؤٹ کر رہی, میں مولوی صاحب کیا بولوں. ہم نہ سمجھ میں نہیں آتا بول کر چھوڑنا نہیں. میں ابھی قریب میں دو باتیں عرض کیا تھا, اللہ نے مجھے ذہن میں ڈالا. ایک, اسلام کی کوئی بات ایسی نہیں جو عقل سے باہر ہو. بول دو سب سبحان اللہ. دو باتیں, ایک, پورے قرآن اور پورے حدیث اور پورے فقہ کے اندر ایک جملہ ایسا نہیں جو انسان کی عقل سے باہر ہو. دوسری بات, اسلام کا کوئی عمل ایسا نہیں جو انسان کی طاقت سے باہر ہو.
कुरान वही कहता है जो इंसान समझ सकता है, अल्लाह वही करने का हुक्म दिया जो इंसान कर सकता है। नमाज पढ़ो बोलिए अल्लाह ताला, इंसान पढ़ सकता है नमाज, मुसलमान पढ़ सकता है। कहां पढ़ो बोलिया, मस्जिद में पढ़ो, तुम्हारे घर में पढ़ो, तुम ना जहां जगह पाक मिली वहां पढ़ो, ये इंसान के ताकत के अंदर है। अल्लाह ये नहीं बोलिया कि तुम्हें नमाज पढ़ना है तो पहले आसमान को आना पड़ेगा। अगर ये कानून अल्लाह तबारक व ताला लगा देता तो इंसान की ताकत से बाहर था। नमाज में कुरान पढ़ो बोलिए अल्लाह ताला, फकरऊ मा तयस्सरा मिन, तुम ना जितना आता उतना कुरान पढ़ो बोलिया। अल्लाह ये नहीं बोलिया कि नमाज में तुम ना पूरा कुरान पढ़ना पड़ेगा। रोजा रखो बोलिया अल्लाह तबारक व ताला, 12-13 घंटे के अंदर अंदर तुम लोग रोजा रखकर इफ्तार भी कर लो। ये नहीं बोलिया अल्लाह ताला रमजानुल मुबारक की पहली तारीख को सहरी करके शव्वाल का चांद देखने के बाद इफ्तार करो, नहीं बोलिया। क्यों? इंसान की ताकत से बाहर। सोना चांदी है, आप गौर से सुन, सोना चांदी है, दौलत है, उस दौलत पर एक साल गुजरने के बाद उस दौलत का हिसाब लगा, वो भी बेचे तो कितना पैसा आता ये लगा, लिए तो कितना पैसा ये नहीं, ये तो और सहूलत की बात है। उसमें से हिसाब लगा को 100 में 2.5 रुपए ताकत में दाखिल। दो बातें फिर एक मरतबा अर्ज करता हूं, इस्लाम का कोई फरमान, कुरान का कोई जुमला, हदीस का कोई जुमला, फुकाहा का कोई जुमला ऐसा नहीं जो इंसान की अकल से बाहर हो, कोई अमल ऐसा नहीं जो इंसान की ताकत से बाहर हो। समझो, बारीक बातें बोलकर छोड़े तो फिर तुम्हें इस्लाम समझ में नहीं आएगा। मुझे डर है कि खुद मुसलमान कहीं इस्लाम के बारे में शक में न पड़ जाए। सच में अजहर, मैं बड़े दर्द के साथ ये जुमला अर्ज कर रहा हूं, इस्लाम को जहां तक हो सके समझने की कोशिश करो। इस्लाम समझ में आने वाला मजहब है, इस्लाम समझ में आने वाला रिलीजन है, इस्लाम समझ में आने वाला दीन है। समझने की कोशिश करो, समझने की कोशिश करो, ये सोच कर ना छोड़ो मेरी माए और बहने ये हमना समझ में नहीं आता, हमना क्या जरूरी ये समझना, हमना ये समझ में नहीं आता, हमना क्या ये जरूरी समझना, छोड़ो छोड़ो बोलकर अगर छोड़ते रहेंगे वो वक्त दूर नहीं, दुश्मन तो पूरी ताकत के साथ मैदान में आकर खड़े हो गए हैं। अब जरा मुसलमान पिसलेगा तो फिर गिरने में देर नहीं लगेगी, एक वक्त वो आ जाएगा। यहूदी, ईसाई, गैर मुस्लिम, काफिर, मुनाफिक दूर की बात, खुद मुसलमान इस्लाम के बारे में शक में पड़ जाएगा। अच्छे अच्छे पढ़े ही अभी, वाकईतन आज क्या की लंबी हो रही है बात मेरी, कुर्सी के नीचे कहते भी फराज नींबू की मुंह रख दा ले क्या, खाली शुरू की दो बातों को बात करते करते जा रहा हूं, बाद में उन्वान भी है। आपा अभी से कुछ लोग इस्लाम के मसाइल में शक में पड़ गए हैं। हजरत तवज्जो चाहता हूं, उलमा बैठे, मैं बाहर के माहौल का आदमी हूं, अंदर का भी माहौल है मेरा पढ़ने पढ़ाने का, बाहर का भी मेरा माहौल है।
ہر قسم کے لوگوں سے میری ملاقات ہوتی ہے، یہاں تک کہ ماں اور بہنیں بھی الحمدللہ فون کے ذریعے سے مسائل پوچھتے ہیں. اب مجھے جواب دینا پڑتا ہے، ہمیں جواب نہیں دیے تو پھر کون دیں گا جواب؟ یڈیورپا دیں گا کیا؟ ہم لوگوں کو جواب دینا ہے، لیکن ایک گزارش ماں اور بہنوں سے، سوالات بھی کرتے رہو، دو باتوں کا لحاظ رکھو، ایک سوال اچھا اور صحیح کرو، دوسری بات یہ ہے سوال مولوی صاحب سے ہی صحیح کیوں نہ ہو، احتیاط سے کرو، فتنے کا دور ہے یہ. سب سے بہتر طریقہ کیا، سوال لکھ کر اپنے گھر کے کسی مرد کے ہاتھ میں چیٹی دے کر کہو کہ جب تم نماز کو جاؤ گے تو امام صاحب سے یہ جواب لے کر آنا، اگر وہ اورل بولے، زبان سے بولے، تمہیں دماغ میں بٹھا سکتے ہیں بولے تو آ کو بولو، نہیں تو جواب لکھا لے کر آ جاؤ. کیونکہ آج کل کے مرد بنے بھی عجیب دماغ کے ہیں، کوتمیر، کرے پاک، پودینہ، ہری مرچی، نیمبو، بیگن، گاجر، یہ سات آئٹم بول کو بھیج دے تو بازار میں جا کو سات مرتبہ فون کرتا، کیا بولے ابھی تمہیں، کیا بولے ابھی، کیا بولے. انہیں کوتمیر بھولنے والا مسئلہ یاد رکھ لے کو آتا. خالی گھر سے نکل کو چار گلی دور پر بازار کو جا کو نیمبو بھول کا جاتا، حضرت بولے تو مسئلہ یاد رکھ لے کر آتا. سوال اچھا بھی کرو، سوال احتیاط سے بھی کرو. ابھی سے اسلام میں ڈاؤٹ پیدا ہو رہا ہے، اور ایک بات توجہ کے ساتھ نوٹ کریں، یہ عجیب بات ہے، دشمنوں کو اسلام کے بارے میں یقین ہو رہا ہے، مسلمانوں کو ڈاؤٹ ہو رہا ہے. یہ خدا کی عبادت کیا ہے؟ آج بت پرستی، بت پرست لوگوں کو معلوم ہو گیا کہ اب کئی خدا ہو نہیں سکتے، لیکن آج مسلمان یہ خدا کو چھوڑ کر کئی لوگوں کے سامنے، کئی چیزوں کے سامنے سر جھکا رہا ہے. آج دشمنوں کو معلوم ہو گیا کہ ایک ہی کتاب ہے جو صحیح اور سلامت ہے، اس کے علاوہ تمام کتابیں ڈوپلیکیٹ اور انسانوں کے ہاتھ کی لکھی ہوئی ہے. لیکن آج مسلمان اس ایک کتاب کو چھوڑ کر اور اس سے تعلق رکھنے والی کتابوں کو چھوڑ کر کہانیاں پڑھنے کو عبادت سمجھ رہے ہیں. کل لیجیے ایک فون آیا، حضرت ایک آپا فون کر رہی ہے، کیا کر رہی حضرت؟ کل کیا دن؟ جمعہ نہیں، جمعہ میں نماز سے پہلے فون اٹھاتا نہیں، فجر کے بعد گھر کی ضروریات سے فارغ ہو جا کر کتابوں کا مطالعہ کرتے ہوئے بیٹھ جاتا ہوں میں، پھر بھی آیا فون، پیچھے آ رہا ہے. ایک سے تین چار مرتبہ فون کر ڈالے تو کون، تو بھی میں بھی ڈر کو اٹھا لیتا، کہاں کون اٹھ ہوگا کی بول کو. کیا مجبوری ہے کہ دیکھے تو آپا کی، آپا کا فون، السلام علیکم حضرت. وعلیکم السلام. مزمل ثابت تمہیں، منجے یقین ہے تجھے ڈاؤٹ کیا ماں پوچھیا. کیا کر رہی حضرت؟ میں کیا کی کرتا ہوں، چھوڑا لو، تمہیں کئی کو فون کرے بولو. یہ بھی نہیں پوچھنا کسی مولانا کو فون کر کر، یہ بھی احتیاط سے باہر ہے، شیطان کی شرارت ہے. مولوی صاحب بھی انسانات نا، بلکہ بچپن سے ہمیں سن لے کر آ رہے ہیں، پڑھے تو کہیں نہیں ہے، لیکن ہمارے بڑوں نے کہا ہے عام انسان کے پیچھے ایک شیطان کا تو مولوی صاحب کے پیچھے 10 شیطان. یہاں بھی سنے رہیں گے آپ لوگ، اور واقعتاً ہے
क्योंकि शैतान को मालूम है एक आम इंसान को गुमराह करना बाएं हाथ का काम है, लेकिन एक आलिम को गुमराह करना हमारे सीधे हाथ की ताकत से भी बाहर है। इस्लाम कितना एहतियात वाला मजहब है। अम्मा तू पूरा दिन पूरी रात सर सजदे में रखकर सुभाना रब्बी अल आला सुभाना रब्बी अल आला, खाना छोड़कर पानी छोड़कर तमाम चीजें छोड़कर तू मौत तक भी अगर सर सजदे में रख दे तब भी अल्लाह की इस नेमत का शुक्र अदा नहीं होगा। क्या प्यारा दिन मिला। आज पूछते ही औरत इस्लाम में ये कई कु सकती वो कई कु सकती ऐसा कई कु वैसा कई कु, मर जा पता चलेगा कि ऐसा क्यों था वैसा क्यों था। ये दुनिया अमल की जगह है, आखिरत अमल दिखाने की जगह है। कितनी एहतियात इस्लाम में। हजरत थानवी को जानते हैं, अशरफ अली थानवी को नाम सुने हैं, बीजापुर की माए दिलीप कुमार बुढ़िया कुछ हो गए रंगे। तुझे क्या मालूम आपा कासिम नानोतवी, तुझे क्या मालूम महमूदुल हसन गंगोही, तुझे क्या मालूम रशीद अहमद गंगोही, तुझे क्या मालूम हाफिज जामिन शहीद रहमतुल्लाह अलैह, हुसैन अहमद बदनी कारी तैयब मौलाना मुफ्ती शफी। आप तो हिंदुस्तान के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह बुरके के साथ जिंदगी गुजार रही है। अल्लाह का फजल नबी के सदके के बाद इन उलमा की कुर्बानियों का नतीजा है। तुझे टिकटॉक मालूम, अंताक्षरी मालूम, कुरान भी पढ़ मेरी आपा, तारीख भी पढ़। हजरत अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह का तारुफ मैं सिर्फ इतना करा दूं तुम्हारे सामने, घरों के अंदर बिहिष्टी जेवर नाम की जो किताब है ना उसके मुसन्निफ का नाम है हजरत अशरफ अली थानवी। बिहिष्टी जेवर है बीजापुर में। कुरान के बाद एक औरत सरसरी पूरे इस्लाम को अगर जानना चाहती है कम से कम उसे पूरा बिहिष्टी जेवर पढ़ लेना है। मैं तो कई जगह तकरीरों में कह दिया, अपनी बच्चियों की शादियों में करोड़ों रुपए का लाखों रुपए का जहेज एक तरफ, अगर कोई मां अपनी बच्ची के जहेज में शादी के मौके पर बिहिष्टी जेवर देती है मैं समझूंगा कि इससे बड़ा जहेज नहीं है। किताबा दे शादिया में पलंगा बीरुआ शोकेशा, वो भी क्या पलंगा हजरत। कर्नाटक के एक शहर में एक करोड़पति का निकाह हुआ, खाली पलंग 25 लाख रुपए का। मंजे भी हसरत पैदा होगी दबाले को रग्गा में, जन्नत में अल्लाह से पूछूंगा वो पलंग क्या दिखा। पच्चीस लाख रुपए का पलंग कहते सोए तो क्या फजर की नमाज को उठता। बिस्तर जितना सादा सीधा होता है इबादत उतनी ताजी होती है। बिस्तर हद से ज्यादा नजाकत वाले नरम गरम कीमती होंगे समझो कि तुम्हारी इबादतों को खतरा है। क्या मेरा नबी सोना चाहे तो नहीं सो सकता था।
نبی کے غلام سونا چاہے تو نہیں سو سکتے تھے، سیدہ فاطمہ، سند ملی، سرٹیفکیٹ ملی، فاطمہ تو جنت کی عورتوں کی سردار ہے، اور حضور کی امت میں جتنی عورتیں پیدا ہوئی ہیں حضرت فاطمہ کی عظمت سے بڑی عظمت مجھے تو نظر نہیں آتی۔ باپ دیکھے امام الانبیاء ہے، شوہر دیکھے اللہ اکبر امام الاولیاء ہے، بچے دیکھے سید الشہداء ہے۔ فدا ہے جس پہ خلد بھی ایسی ہے فاطمہ، فدا ہے جس پہ خلد بھی ایسی ہے فاطمہ، اللہ کے حبیب کی بیٹی ہے فاطمہ۔ فدا ہے جس پہ خلد بھی ایسی ہے فاطمہ، اللہ کے حبیب کی بیٹی ہے فاطمہ، کرب و بلا میں جس نے بچایا تھا دین کو، کرب و بلا میں جس نے بچایا تھا دین کو، بے شک اسی حسین کی امی ہے فاطمہ، بے شک اسی حسین کی امی ہے فاطمہ۔ باپ، شوہر، بچے، دنیا تو دنیا، آخرت میں جنت کی عورتوں کی سردار ہے۔ ایک جگہ تو پیارے آقا نے ارشاد فرمایا، بیٹی فاطمہ تو میری امت کی مریم اور آسیہ کے برابر ہے۔ تو میری امت کے مریم اور آسیہ کے برابر ہے۔ اس کا بستر کیسا تھا؟ کھجور کے پتوں کا۔ بیٹھ جاؤ بھائی، بیٹھ رہی ہوں، اٹھ جاؤ میں۔ کھجور کے پتوں کا بستر سادے سیدھے رکھو، بلکہ میں یہاں تک کہوں گا بستر جتنا سادہ سیدھا رہے گا تمہارا بستر خود تم کو اللہ کی عبادت کے لیے اٹھائے گا۔ ورنہ مولانا مردہ کا تو کیا بھی شوق نہیں آ پا۔ میں صاف صاف بولتا ہوں، دین بگڑ رہا ہے، ہرس پیدا ہو رہی ہے، کان پکڑ رہا ہوں، کبھی تو یوٹیوب میں دیکھ لے، میں جھوٹ نہیں، ہے میرا ریسرچ ہے، میرا نوجوان چرانے پر اگر مجبور ہے، سود کے کاروبار پر مجبور ہے، تیری ہرس اور تیری ہوس کا نتیجہ ہے۔ سچ بات ہے یہ۔ ایک زمانہ کیا تھا حضرت، کہاں تو بھی، کب تو بھی، کس کے تو بھی، گھر کو جا کو کیا تو بھی اچھی چیز دیکھے تو خواہش پیدا ہوتی، ہمارے گھر میں بھی یہ چیز رہی تو اچھا نہ بول کر خدا غارت کرے یوٹیوب کو۔ دیکھو کون تو بھی آمین بولتا کیا، دیکھو عورتیں تو ہرگز بولیں گے نہیں، کی کہتا ہوں ان کی زندگی گزرتی یوٹیوب کے سائے میں۔ پوائنٹ بتا رہا ہوں میں، ماحول کا آدمی میں، میں عجیب قسم کا علاج کرنے والا ڈاکٹر، اللہ کے فضل و کرم سے میرے والد کی تربیت کا نتیجہ ہے۔ ایک زمانہ تھا، دیکھا دیکھی چلا پھوکی بول کر ایک جملہ ہے نا، سال، دو سال، تین سال کو کہاں تو بھی دعوت کو گئے تو وہ گھر کے اندر کیا تو بھی اچھی چیز رہی تو خواہش پیدا ہوتی تھی، سال، ڈیڑھ سال، دو سال کو کون تو بھی ہمارے گھر کو آگے تو اچھے کپڑے پہننے کو رہے تو خواہش پیدا ہوتی، وہ لینا وہ لینا بول کر۔
ये बेवार सी मुबैला में क्या देखती कि रात को शोहर के सामने फाइल पेश करती। देखो जी क्या अच्छे ही कपड़े हैं, देखो जी ड्रेसिंग टेबल कैसा है, देखो जी शोकेस कैसा है, ऑफर कते जी डोंजो में। हाँ अभी क्या क्या की आप ही ना, वो मुझे मालूम भी नहीं। तेरे ऑफर से तेरे घर का मर्द, तेरी ख्वाहिश से तेरे घर का मर्द, तेरी हवस से तेरे घर का मर्द दीन गारत करके दौलत घर को लेकर आ रहा है। जब हराम दौलत घर के अंदर आती है हया कहां रहेगी? आप बीवी के अंदर हया नहीं, मुझे पूरा मजमून जहन में है, शरीयत बदलती नहीं, साइंस और शरीयत की मुताबकत पर गया हूं अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा पूरा मजमून में जहन में रखकर बात करता हूं। सुनो मेरी माए, पूरे दर्द के साथ आया हूं, कमाने आया नहीं, खाने नहीं आया, मेरे बीवी बच्चे तरसते ही, अब्बा हमारे घर में हमारे साथ एक दिन सारा दिन खाएंगे क्या बोलकर, सच में बोला ना। लेकिन जब मैं माहौल देख रहा हूं, रोज रो रहा हूं, नबी तो आने वाले नहीं, अब नया नबी पैदा होने वाला नहीं, सहाबा गए सो गए, अब कैसा संभाले इस उम्मत को, कैसा संभाले इस नौजवानों को, कैसा संभाले हमारी माँ और बहनों को, हमारी नई नस्ल को कैसे संभाले, हमारी इज्जत और आबरू जिसे हम अपनी बेटी कहते हैं, हमारी भांजी कहते हैं, हमारी भतीजी कहते हैं, कैसे संभाले, इसके सामने कैसा बयान करे, कौन सा बयान करे, कौन सा वाकया बयान करे, कौन सा अंदाज पेश करे ताकि इसका दिल बदल जाए। फिकर है, फिकर है, तेरी हवस, तेरी हिरस, तेरी शिद्दत, तेरी शक्ति, तेरा डिमांड, तेरी धमकियां, मजबूर होकर शौहर और घर का मर्द क्या कर रहा है, हराम लेकर आ रहा है घर के अंदर, किसी यतीम का पैसा डुबा कर ला रहा है, किसी बेवा की ख्वाहिशात बर्बाद करके ला रहा है, किसी का पैसा बर्बाद करके ले रहा है, सूद का कारोबार छुपे छुपे कर रहा है, चोरियां भी कर रहा है। याद रखो, याद रखो, बीजापुर की मेरी माएं और बहने, और जहां तक इस आजिश की बात जा रही है, कान खोल कर सुन ले, जिस घर के अंदर हराम पैसा दाखिल हो जाता है, उस घर के अंदर ना नमाज हो सकती है, ना तिलावत हो सकती है, ना उस घर की औरत के अंदर हया आ सकती है। मेरे एक एक जुमले में हालात के वाकियात, ताजा वाकियात मेरे पास मौजूद हैं, सच्चे वाकियात मेरे पास मौजूद हैं। अल्लाह मेरी माएं और बहनें, तुम अपने शोहरों को ये कहो, सूखी रोटी का आटा लेकर आओ, हलाल लेकर आओ, ₹200 का पूरा ड्रेस लेकर आ जाओ, हलाल लेकर आओ। माफ फरमाए मुझे मेरी बहनें, मैं सबको नहीं कह रहा हूं, तुम खुद आपस में मुहासबा कर लो, बात मालूम करो, एक दूसरे को पूछो, हलाल में खुदा ने जो सुकून रखा है, हराम खाने वाले लोगों को मछली को पानी निकालने के बाद जो तड़पती है, सुकून के लिए ऐसा तड़पते हुए मैंने लोगों को देखा है। बेंगलोर में मेरे एक दोस्त हैं, कभी कभार मुलाकात होती, बड़ी इज्जत करते वो, अल्लाह उनकी उम्र में बरकत अता फरमाए, अल्लाह ताला उनको पेट भर को बच्चे दिया,
हमें पेट भर को खाते सो, पेट भर को जनते नहीं। पेट भर को बच्चे के तो कितने मालूम, 9 बच्चे और इत्तेफाक क्या है, 8 बेटियां। हमारा दम जाको दम आ रहा है, सुने तो ये हाल है ना, जन्ने वाले का हाल क्या रंगा। पूरे कितने बच्चे, 9, 9 में बेटियां कितने, 8 बेटियां, वो भी ये दौर में। सहाबा के दौर में 80 बेटियां भी पैदा होती तो फर्क नहीं था, ताबीन और तबे ताबीन के दौर में 80 बेटियां भी पैदा होती तो कोई फर्क नहीं। अरे ताबीन तबे ताबीन सहाबा दूर की बात, आज से 50 साल पहले भी क्या भी फर्क नहीं था। मेरे अब्बा को भी 8 बेटियां, 2 बेटे मेरे अब्बा को, क्या भी फर्क नहीं था, सादा सीधा। अबित बेटी को बोलकर बोले तो एक अजीब किस्म की, उनको कितने बच्चे, 9, 9 में से कितने, 8 बेटियां 1 बेटा। कारोबार क्या मालूम, अंबानी और अडानी और टाटा का कारोबार नहीं, मस्जिद के पास पपई अनानास जाम बेचते। मैं कभी वहां से गुजरा तो जरूर उनसे मिलता हूं और बाकायदा उनके पास से खा कर जाता हूं, क्योंकि हलाल कमाने वालों का लुकमा खाना तहज्जुद को गारंटी करने के बराबर है। शादियां में रात को 11, 11, 12, 12 बजे तक हराम के हलीमा खा ले को सोए तो सुबह के 12। ब्रेड का मिठा खा ले को सोए तो दिन में बच्चे डाउट करते हैं कि चले गए बोल को। मैं खुद जाकर बराबर उनकी गाड़ी के पास बैठता, खाता, लोगान देखते। गरीबों के साथ बैठना तो ये नबी की सुन्नत है। आज हमारे औरतों की आपावां की आदत भी क्या मालूम, कौन जेवर पेन को है कि उसे बात करती, उन्हें भी सोच रहे इन्हें कौन रहे, इन्हें पूरे बाता हमारे इसे मालूम ही ना। औरतों का मिजाज ये, काफिरों का मिजाज। एक औरत जिसके पास जेवर नहीं उसे बात बराबर, अरे बाहर की औरत तो दूर की बात है, सगे भाना के अंदर ये इम्तियाज है। सगे भाना के अंदर एक घर में 4 भवार है तो वो भाऊ को घर में गिरे जिसके पास सोना चांदी कपड़े जहेज अच्छा हो। कौन सी थी भी बहू गरीब रही, अल्लाह घर में चारों तरफ से इंसानों के जुबान से क्या ताने निकलते, दरो दीवार से भी ताने निकलते। चल रहा नहीं चल रहा है, अमीर बहू 10 बजे तक सोई तो भी सास बोलती सो जाओ मां अभी मौजन साहब अजान दिए नहीं। गरीब बहू 6 बजे उठी तो 7 बजे उठी तो सास को खांसी, क्या तरबियत करेगी 7 बजे उठी। पूरे मोहल्ले में बाकायदा अखबार, चल रहा है नहीं चल रहा है। अल्लाह गरीबों को खुश करो। एक नजर अगर कोई मुआशरे में, भाना में, भावजा में, नंदा में, रिश्तेदारों में अगर कोई गरीब है तो रिस्पांस ज्यादा दो।
क्या दो, रिस्पॉन्स ज्यादा दो। ये हुक्म खुदा का पैगंबर को उतरिया सो अबसा व तवल्ला अन जाअहुल अअमा। आजकल औरत है ना, बाजार को भी गए तो हाई फाई दुकान में लेते चीजा, वो कोतिमीर रस्ते में डाल को रहती कोसी की, एक बुड्ढी की, बुड्ढा की, गरीब की, सूरज गुरूब हो को रात आ को रात आने से पहले डरते रहते ही। अब एक छः सात कट्टे ही कोतिमीर के, ये छमारा नफा है सो सुबह से लेकर अब तक असल पार हुआ है, अगर ये नहीं बिकेगा तो असल नुकसान हो जाएगा। वो कट्टा 10 रुपये बाहर दुकान में जाकर लेंगे तो वही कट्टा 15 रुपये है, 5 रुपये ज्यादा देकर दुकान में लेने के लिए तैयार तो हो जाते हैं, रास्ते में लेना हमारे खानदानी मर्यादा के खिलाफ समझते हैं। मैंने एक जगह पर पढ़ा, बड़ा अच्छा जुमला पढ़ा, लिखने वाले ने लिखा है, कभी कभार इन गरीबों से भी कोई चीज खरीद लिया करो, इसलिए कि ये छोटी छोटी सादी सीधी चीजें बेचकर दौलत कमाना नहीं चाहते, दो वक्त की रोटी कमाना चाहते हैं। मेरी तो अल्हम्दुलिल्लाह ये चादर जहां तक हो सके मैं बाहर ही खरीदता हूं, खुद जाकर खरीदता हूं। अब उनके पास भी जाकर मैं बाकायदा उनकी गाड़ी के पास उनके टेबल में बैठ कर रहती, पपई की क्या तभी दिए तो खा ले को, पैसे दे तू बोलकर बोलता हूँ, दिल से बोलता हूँ, तुम्हें चुपके से भी दिखावा समझेंगे, दिल से बोलता हूँ, नहीं नहीं हजरत, नहीं हजरत बोल को बोल हाल को, उन्होंने भी ही ना तबर्रुकन 5 रुपये की 10 रुपये की मोहब्बत से ले लेते, मैं भी उनके दुकान में खा लेता हूँ। सारे दिन तक मैं पूछता कभी कितने बच्चे हैं हजरत तुम ना, तो बोलते हजरत 9 बच्चे हैं हजरत, 8 बेटियाँ 1 बेटा। जरा दिन के बाद अचानक उनूज बोले हजरत अब मुझे बच्चे कितने पूछते नहीं क्या तुम्हें पूछे, मैं पूछा पहले से तो मालूम है ना हजरत तुम ना 8 बेटियां 1 बेटा टोटल 9 बोलकर, नहीं हजरत मुझे 8 बेटे 1 बेटी का। सडन बदल गए, इतने दिनों बोलने कर क्या थे 8 बेटियां 1 बेटा। एक मर्तबा अचानक उनके दुकान में गाड़ी के पास पपई खा ले को क्या की कर ले को बैठ को, फिर पूछे आज पूछते नहीं क्या हजरत मुझे कितने बच्चे बोलकर, मैं हर वक्त जाको मजाक से पूछता सो उनको, आज कितने बच्चे पूछते नहीं क्या हजरत बोलकर पूछे, तो मैं बोला सुनिया सो बातचीत कहीं कुछ सुनना, नहीं हजरत मेरे अब 8 बेटे 1 बेटी। मैं बोला चेंज करा लिए क्या? नहीं नहीं हजरत, ये 8 बच्चों की शादी भी मैं अल्लाह के फजल करम से इसी गाड़ी में मेहनत करके किया, मेरे 8 बेटियों को जो रिश्ते आए, मेरे जो 8 जवाया ही ना हजरत, उन्हों मेरे हक में जवाया नहीं बेटे हजरत। बोले हलाल की बरकत, वरना दुनिया में जितना जवई पानी पिलाता मूसा को तो फिरौन भी नहीं पिलाया। जवई जितना पानी पिलाता उतना पानी तो मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन भी नहीं पिलाया। ऐसे दौर में जवई को बेटा बोलना बोले तो अल्लाह के कर्म के बाद ये हलाल का सदका है, अल्लाह के कर्म के बाद ये किसका सदका, हलाल का सदका। बात बहुत दूर चले गई, जितनी बातें मेरी माएं पर्दे में बैठी है, मेरी बहनें पर्दे में बैठी है, मेरे अमल के, मेरे घर वालों के अमल के, तुम्हारे अमल के, तुम्हारे घर वालों के अमल के, अपने घर के मर्दों के सामने बेकार चीजों की जिद इतनी ना करो कि तुम्हारी जिद पूरी करने के लिए वो हराम के मैदान में कदम रखने पर मजबूर ना हो जाए।
देव तुम्हारे बच्चियों को तुम्हें क्या देना कि देव, लेकिन शरीयत के मुताबिक 25 लाख का पलंग, 50 हजार का पलंग, ये सब जहेज देते हैं। बिहिष्टी जेवर दो, हजरत पीर साहब की किताबें दो, कुरान तो देते अल्हम्दुलिल्लाह आप, फजाइल आमाल दो, मुंतकब अहादीस दो। मैं दो को भी मिला को कई को बोलतू मालूम क्या, आजकल ये तबलीगी झगड़ा औरतों में भी आगा है। देखो औरतों में भी आगा है ये तबलीगी इख्तलाफ, जबकि मैं मर्दों के इख्तलाफ से बहुत बेजार हूं। फजाइल आमाल बोलकर बोलिया तो मुंतकब वाले नाराज, मुंतकब बोलिया तो फजाइल वाले नाराज, इसलिए कई को मैं नाराज करना दोनों को भी मिलाकर बोल देता। कुरान तो देते ही है, साथ में एक फजाइल दे दो, मुंतकब दे दो, बिहिस्टी जेवर दे दो। अल्लाह अकबर, बिहिस्टी जेवर तो वो किताब है, बड़े बड़े मुफ्तियां फतवा देने के लिए ये किताब खोलते हैं। पूछो उलमा से, पूछो क्या मौलाना, वो किताब लिखने वाले बुजुर्ग का नाम है हजरत अशरफ अली थानवी। उनके हाथ में मर्द औरतें सब बैत करते थे, पीर साहब थे बहुत बड़े। बैत का तो क्या, अल्लाह वाले से अमल वाला रिश्ता जोड़ना, अल्लाह वाले से अमल वाला रिश्ता जोड़ना। मर्द हाथ पे हाथ रखकर बैत करेगा, औरतें बैत के कलिमात सुनकर अदा करेगी, बैत हो जाएगी। आजकल कुल डुप्लीकेट पीरा भी पैदा हुए हैं, औरतों को भी हाथ पकड़कर बैत देते, तोबा तोबा, औरतों को भी गले मिलकर बैत देते। ये पीरा नहीं, इलगा मंगला, ये जानिया, ये हरामिया। मेरी माँ तुझे बहुत एहतियात में रहना, बाहर भी तेरी इज्जत के दुश्मन है, अंदर भी तेरी इज्जत के दुश्मन है। बैत जरूरी है, लेकिन सही लोगों के पास। सबसे पहली बात यह है कि कौन बाजार में सही, कौन बाजार में गलत, यह तो आमतौर पर मालूम हो जाता है। एक औरत एक डुप्लीकेट पीर साहब के पास गई, कहते बैत करने के वास्ते। पीर साहब बोले, कहते हमारी बैत के लिए नजराना होना। औरत पूछी, कहते कितना नजराना। डुप्लीकेट बोलिया, कहते क्या भी नहीं, जितने अंबिया दुनिया में आए उन तमाम की तरफ से एक एक रुपया। सवा लाख बोलिया तो बढ़ती हो जाती ना कीमत। जैसे लोग आजकल दुकानों में धोखा देते, 990 पर 9 रुपए, 1000 रुपए बोले तो बड़ी कीमत दिखती, 990 पर 9 रुपए को बोलकर बोले तो 1 रुपया कम करे तो कीमत छोटी दिखती। ये धोखा धोखा है ये। पीर साहब डुप्लीकेट क्या बोले, जितने अंबिया आए तमाम अंबिया की तरफ से 1-1 रुपया, बस वही नजराना है हमारे बैत देने की। वो औरत भी बीजापुर की थी, उन्हें बोली मैं कबूल करती हूं हजरत, आप नबियों का नाम पढ़ते जाओ, मैं 1-1 रुपया डालते रहता हूं। आप नबियों का नाम बोलते जाओ। उड़ उड़ को बोलिया तो ये डुप्लीकेट कितना बोलेगा, 25-30 बोलेगा, वहां जाको नजराना खत्म। अच्छे अल्लाह वालों से इस्लाही निस्बत रखो। आपके बीजापुर में भी कैसे कैसे अल्लाह वाले हैं, बापर्दा पर्दे के साथ शरीयत के दायरे में उनकी मजलिसों में बैठो।
میرے شیخ قطب عالم نے لکھا ہے کہ علماء کی مجلس میں بیٹھو گے تو علم تازہ ہوتا ہے، عمل زندہ ہوتا ہے، اولیاء کی مجلس میں بیٹھو گے تو دل زندہ ہوتا ہے۔ میں بیجاپور کے بارے میں تو بہت خوشی کا اظہار کرتا ہوں، میں نے کئی جگہ پر اس بات کو پیش کر دیا باہر، جب بھی یہاں آیا مستورات میں پردے کے ساتھ بات کرنے کا موقع ملا، قسم اللہ کی یہاں عورتیں جس شوق کے ساتھ جس تعداد میں جمع ہوتی ہے میں نے کہیں نہیں دیکھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں کی ماں اور بہنیں دین کی پیاسی ہیں۔ یہ چاہتی ہے علم حاصل کرنا، اور جن کے اندر علم کی پیاس ہوتی ہے ان کے لیے عمل کرنا کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ میری مائیں، میں تمہارے لیے دل کی گہرائی سے دعا کرتا ہوں، یہ تمہاری پیاس، یہ تمہارا تڑپ اس بات کی دلیل ہے تمہارے اندر عمل کا 100% شوق ہے۔ اور مجھے امید ہے جتنی باتیں تمہارے سامنے آئی ہیں قابل عمل، ان تمام باتوں پر تم عمل کریں گی، میرے لیے بھی دعا کریں گی۔ پڑھو بہشتی زیور، پڑھو۔ حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ بیعت بھی دیتے تھے عورتوں کو پردے میں، مردوں کو ڈائریکٹ۔ تم اپنے گھر کے مرد کو کہو کسی اللہ والے سے رشتہ جوڑو جی، تمہارے جوان بیٹوں کو کسی اللہ والے کے ساتھ جوڑو۔ تمہیں پوچھو، آج امام صاحب سے ملاقات ہوئی کیا، کوسے تو بھی مولی صاحب سے ملاقات ہوئی کیا، تمہارے جوان کو پوچھو، تمہارے شوہر کو پوچھو۔ خدا کی ذات سے امید ہے یہ تقریر کے بناوٹی جملے نہیں، یہ حقیقت ہے۔ تمہارے گھر کے مرد کا تعلق کسی عالم سے ہو تو تمہارے گھر کے جنت بننے میں دیر نہیں لگے گی۔ تم بھی اصلاحی نسبت اللہ والوں سے جوڑو۔ خود بیجاپور کے اندر کئی اللہ والے ہیں صاحب نسبت، بڑا فائدہ ہے اس میں، لیکن پردے کے ساتھ۔ حضرت تھانوی جن سے ایک عورت بھی بیعت تھی، حضرت تھانوی وظیفے دیتے تھے اس پر وہ عمل کرتی، پھر اپنی کیفیت بیان کرتی۔ تمام سے اپنی کیفیت چھپانا، لیکن پیر سے پردے کے ساتھ اپنی کیفیت بیان کرنا، تب ہی علاج ہوگا۔ بار بار یہ خیال آتا حضرت، بار بار یہ خیال آتا حضرت، بار بار یہ خیال آتا حضرت، نماز میں شوق نہیں لگتا حضرت، قرآن پڑھے تو مزہ ملتا نہیں حضرت۔ اپنی کیفیت اپنے پیر کو سنانا۔ ایک مرتبہ وہ عورت، چٹی کا دور تھا، ہمیں خوش نصیب ہاں موبائل کا دور ہے، سو قیامت میں فخر کریں گے ہمیں بزرگوں پر کہ بھائی تمہارے زمانے میں کیا تھا، ہمارے زمانے میں فیس بک تھا، واٹس اپ تھا، فلاں تھا فلاں تھا۔ تو وہ بزرگا بولیں گے اس کے واسطے تمہیں جہنم جا رہی سو، ہمیں جنت جا رہی سو۔ واٹس ایپ اور فیس بک کی بات آ گئی تو عرض کرتا ہوں، پہلے بھی میں نے عرض کیا، اب بھی عرض کرتا ہوں، میری مائیں، میں اب تک کہتا تھا غیر شادی شدہ بچی کے ہاتھ میں موبائل نہ دو، اب تو حالات بجائے سدھرنے کی اتنے خراب ہو گئے ہیں کہ شادی شدہ عورت کا بھی موبائل رکھنا انتہائی خطرے کی بات ہے۔ موبائل سے تم جتنا بچو گی یہ تمہارے تقوی کا اتنا بڑا ثبوت ہوگا۔ اگر ہے بھی موبائل تمہارے پاس تو موبائل سے جتنا تم بے پرواہ ہوگی
उतना तुम्हारे तकवे की सबूत। आजकल तो औरतें मोबाइल की इतनी हिफाजत करते हैं, उतनी हिफाजत तो एक माँ बच्चे की भी नहीं कर रही है। छोड़ती नहीं हजरत, मोबाइल पकड़ ली तो जरा देव जी फोन में बात करता हूं, नंबर बोलो मैं लगा को दे तू, चल रहा नहीं चल रहा। बाज औरतां, बाज हमारी बच्चियां तो ऐसी हैं, अपने मोबाइल में जो लॉक डाल कर रखते हैं, वो लॉक क्या है, पैटर्न क्या है, नंबर क्या है, खुद उसके शौहर को भी बताती नहीं। अगर ये मिजाज किसी औरत के पास है तो मुझे माफ कर दे, आइंदा मुझे ना बुलाए, लेकिन साफ कहने दे, ऐसी औरत की जिंदगी में दाल में काला नहीं बल्कि पूरी दाल काली है। क्या हजरत? घर के मोबाइल का पूरा कंट्रोल घर के मर्द के हाथ में हो, समझो कि उस घर का मेयार बहुत अच्छा है। बास पुट्टियां तो डायरेक्ट बोलते हैं, छीना नहीं मेरा मोबाइल को। किसे बोल रही हो? सो शौहर को। मैं बोलिया घुग्गू तुझे छीन सकता हूं, उन्हें तेरे मोबाइल को नहीं छीना करते। खतरा है, सब माए ये साजिश है, तुम्हें समझ में आती बात नहीं, सब हमारे दुश्मन है। कॉलेजों में मोबाइल के जरिए से होमवर्क देना भी हमारी नस्लों को बर्बाद करने का प्लान है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं, जब औरत से इल्म छीन लिया जाता है नस्लें जाहिल हो जाएंगी। इल्म के नाम पर अगर हया छीन ली जाए तो नस्लें बेहया हो जाएंगी। आज इल्म तो तुमसे नहीं छीना जा रहा है, मेरी माँ जहां तेरी नजर नहीं जाती, हम वारिसीन गुलामान मोहम्मद की नजर जा रही है। दुश्मनों को हमसे ज्यादा पहचानने वाला खुदा की कसम रुए जमीन में कोई नहीं है। मेरी माँ मेरी बहन कान खोल कर सुन ले, तुझसे इल्म तो नहीं छीना जा रहा है लेकिन इल्म के नाम पर तुझसे हयात छीनी जा रही है। इल्म के नाम पर तेरी आबरू पर हमले हो रहे हैं, इल्म के नाम पर तेरी इज्जत पे डाका डाला जा रहा है। मखलूत तालीम के नाम पर मर्द और औरत, लड़का और लड़की का इम्तियाज खत्म कर दिया जा रहा है। हिजाब के बारे में जब हमारी रियासत में हंगामा उठा, मैंने डंके की चोट में अंदर और बाहर के बयानात में कहा, जिन कॉलेजों में हिजाब की इजाजत नहीं उन कॉलेजों में हमको हमारी बच्चियों को पढ़ाना नाजायज है। मेरे पास आए कुछ हमदर्द लायर हजरत आए, मौलाना तुम्हारा ये जुमला पहुंच चुका है जहां पहुंचना, तुम पर कुछ भी हो सकता है। मैंने कहा हमारी कुर्बानी की इब्तिदा का नाम जान है, इससे ज्यादा उनके हाथ से क्या हो सकता है। मोबाइलों के जरिए से स्कूलों और कॉलेजों में होमवर्क देना भी ये तेरे स्कूल का प्लान नहीं है, दुश्मना ने इस्लाम का प्लान है। आओ हजी साहब, छोटे बच्चों का होमवर्क मां के मोबाइल में आ रहा है, बड़ी बच्चियों का होमवर्क उनके खुद मोबाइलों पे आ रहा है। कोई बच्ची दूसरे दिन अपना होमवर्क करके नहीं जाती,
کہتی ہے کہ ہمارے پاس موبائل نہیں ہے، ان کے پیرنٹس کو بلا کر کہا جاتا ہے اگر تمہاری بچی اسی طریقے سے ہوم ورک کر کے نہیں آئے گی اس کے مارکس کٹ ہو جائیں گے۔ موبائل کو اور مارکس کو کیا تعلق ہے؟ ایگزام کو اور پیپر کو اور مارکس کو تعلق ہے۔ لیکن اس قسم کا کہنا یہ صاف صاف بتاتا ہے یہ اسکولوں کا پلان نہیں، دشمنوں کا پلان ہے جو کالج اور اسکولوں تک پہنچا ہے۔ اور خاص طور پر اس قسم کے پلان اور اس کا نشانہ نہ عیسائیت ہے، نہ یہودیت ہے، نہ ہندوازم ہے، صاف صاف اس قسم کے پلان کا نشانہ تو اسلام اور مسلمان ہے۔ موبائل سے بچو۔ میں پہلے شاید کہا نہیں کہا مجھے پتا نہیں چلتا، میری اماں میرے ایک سوال کا جواب دے دل سے، انشاءاللہ تعالی وہ جواب خدا مجھ تک پہنچا دے گا۔ کیا تو تیرے بچی کے ہاتھ میں ناک سام دے گی؟ تیری بچی کے ہاتھ میں تو بچھو دے گی؟ کیا تیری جوان اور تیری بچی کو تو کسی شیر، باگ اور چیتا کے پنجرے میں داخل کرے گی؟ تو پھر تیری بچی کے ہاتھ میں موبائل دینا سانپ اور بچھو اور پنجرے میں حوالے کرنے سے زیادہ برا ہے۔ اگر سانپ اور بچھو دے گی تیری بچی کے جان کو نقصان ہے، اگر موبائل دے گی تو تیری بچی کی عزت اور آبرو کو نقصان ہے۔ عزت اور آبرو کو نقصان ہے۔ میں ان بہنوں کو بھی بہت دعا دیتا ہوں جب کہیں میں موبائل کے مفاسد نقصانات پر بات کرتا ہوں تو مجھے کہیں نہ کہیں سے کبھی نہ کبھی فون آتا ہے، قریب میں ایک صاحب فون کرتے ہیں، حضرت اللہ تمہاری عمر میں برکت دے۔ میں نے کہا آمین۔ اس کے بعد میں نے پوچھا اچانک یہ دعا، مولانا 3 سال سے میرے بیوی کے ہاتھ میں جو موبائل ہے اس کی وجہ سے مجھے ہمیشہ میری بیوی پر ڈاؤٹ ہوتا تھا، شک ہوتا تھا، آپ بیان کے لیے آئے، پتہ نہیں کہ دل کیسا بدلا۔ میں دکان سے گھر کو آیا تو میری بیوی نے فوراً اپنا موبائل اس کے ہاتھ میں دیتے ہوئے کہنے لگی کہ موبائل مجھے نہیں چاہیے، جس کی وجہ سے آپ میری پاکیزہ زندگی پر شک کرتے ہیں۔ تمہاری پاکیزہ، پوتر مریم والی، آسیہ والی، فاطمہ والی، عائشہ والی زندگی اور چادر پر تم ایک موبائل کی وجہ سے داغ کیوں لگاتی ہے میری آپا؟ تو بہت پوتر ہے تو۔ میں فخر کے ساتھ کہوں گا کہ تو اسلام کی بیٹی ہے۔ بلکہ میرے یہ جملے پر کیا تبصرہ کریں گے مجھے پتا نہیں، میں فخر کے ساتھ کہوں گا ایمان کے رشتے میں تو مزمل کی بہن ہے۔ زبانہ کچھ بھی کہہ دے میں تجھ پہ ڈاؤٹ نہیں کروں گا، تو میری بہن ہے۔ میں چاہتا ہوں تیرے اس پاکیزہ چادر پر کیچڑ کا ایک خطرہ تک نہ پڑے، تیرا باپ تجھ پر شک نہ کرے یہ میری چاہت ہے، تیرا بھائی تجھ پر ڈاؤٹ نہ کرے یہ چاہت ہے۔ میرے الفاظ کا تو غلط ترجمہ نہ لے، میں تجھے جگانے کے لیے جملے کہتا ہوں، تیرا شوہر اپنے بستر پہ ڈاؤٹ نہ کرے۔ میری چاہت، میری چاہت، بچو اور بچاؤ، اپنی نسلوں کو بچاؤ۔ تمہیں نہیں معلوم کہ موبائل سے کیا ہو رہا ہے،
इंटरनेट लैपटॉप मोबाइल के एक स्पेशलिस्ट मेरे पास आए, आज 3-4 दिन पहले आए। उन्होंने कहा तो मैं पहली मर्तबा आपके सामने एक ख़तरनाक बात पेश कर रहा हूँ। इंशाल्लाह मैं जुमे में भी रखने वाला था, वक्त नहीं हुआ। तवज्जो चाहता हूँ आप तमाम हजरात से। आकर कहने लगे, हज़रत एक ज़बरदस्त साजिश और धोखा चल रहा है। मैंने पूछा क्या? हजरत मैं इस लाइन का बहुत बड़ा माहिर हूं, जो मोबाइल वगैरह का और वो इंटरनेट वगैरह का बहुत बड़ा माहिर हूं। तवज्जो से सुनना ये बात, पूरी बात तो तवज्जो से सुन रहे हैं लेकिन ये बात को जहां तक हो सके आम करो। मैं इस लाइन का बहुत बड़ा माहिर हूं, मैं और एक जबरदस्त धोखा साजिश चल रही है जिसमें हजारों नहीं लाखों लाखों औरतें मुब्तला हैं। तवज्जो से सुन रहे हैं, लाखों। मैंने पूछा क्या? उन्होंने कहा कि हजरत व्हाट्सएप, फेसबुक या इंस्टाग्राम कुछ बोले वो अनोन नंबर पर वीडियो कॉल आता है, एक नए नंबर से वीडियो कॉल आता है। शैतान से भी बचाना, नफसानी ख्वाहिशात से भी बचाना, दुनिया के हादिसात से भी बचाना, मैं समझता हूं कि ये मेरा फर्ज है। अनोन नंबर से कॉल आता है वीडियो, किसका कॉल को बोलकर भूल कर ऑन करते हैं तो हमारी तस्वीर उनको जाती है, उनकी तस्वीर हमको आती है। वहां से एक मर्द या एक औरत, औरत हो तो औरत गुफ्तगू लंबी करती है, मर्द हो तो फौरन औरत कुंत में कट करो, कट कर डालती है। लेकिन एक सेकंड के अंदर हमारी तस्वीर कॉपी हो जाती है, हमारी तस्वीर कॉपी हो जाती है, फिर उस तस्वीर को, हमारी अपनी तस्वीर को एक गंदी तस्वीर के साथ पेस्ट करते हैं व्हाट्सएप के जरिए से या फेसबुक के जरिए से, उनको वो तस्वीर भेजते हैं, कहते हैं कि हमारे इस अकाउंट पे इस नंबर पर इतना पैसा डालो वरना हम तुम्हारी इस किस्म की गंदी तस्वीर जो तुम्हारी तस्वीर के साथ है उसे हम शेयर कर देंगे। पूरे नरगे में है, पूरे धोखे में है। मैं हाथ जोड़ता हूं तुम जितना हो सके मोबाइल से अपने आप को बचा कर रखो, ये तुम्हारी जिंदगी की जरूरत में नहीं है। और एक बात बताता हूं मौलाना, मेरा अपना खासा तजुर्बा है, रोज अम्मा से बात कर को शादी के बाद करते रहे तो फिर जब माँ के घर को जाएंगे तो वो इस्तकबाल नहीं होगा। कौन भाई वो मई कम ज्यादा कर रहे हैं? नहीं है, जर्रा बढ़ाओ। रोज बात करेंगे, कभी माँ से भी 8 दिन 10 दिन बगैर बात के रहो, बहनों से भी 8 दिन 10 दिन बगैर बात के रहो, रिश्तेदारों से भी 8 दिन 10 दिन बगैर बात के रहो। जब बात करेंगे ना तो एक कशिश होती, एक मोहब्बत होती। नाश्ते के बाद एक वक्त कॉल ले, उठते ही एक कॉल, उठ गए, उठने से तो उठाए, फोन उठा को बात करते ही उठ गए, दीवानी
उठने से तो फोन उठाए, क्या कर रही? उन्हों जा रही ना ऑफिस को, नाश्ता बना रू। अच्छा रख डाले। फिर नाश्ते के बाद चले गए उन्हों, चले गए बला पार। तुम्हें कर लिए नाश्ता? कर लिए। क्या पका रही आज? वो अलग गुफ्तगू। फिर 12 बजे सौदा आगा। जर्रे दिन में ये औरतों की वजह से अंबानी भी कटोरा ललको फिरता। खाली मोबाइल में रहे तो कौन सी सास को गुस्सा नहीं आता? इधर उधर की सास तो दूर की बात, मई सास रहता मंजे भी गुस्सा आता। बात मानने की इतना, मैं हमारे अम्मी से बात करी तो हमारे सास को गुस्सा, अम्मी से बात करी तो सास को गुस्सा नहीं आ पा। कब तू भी इंशाल्लाह घरेलू जिंदगी के उन्वान पर मैं आऊंगा, या तो यहाँ के उलमा काफी हैं। बात आ गई तो अर्ज कर रहा हूं, अम्मी से बात करे तो सास को गुस्सा नहीं। बार बार टिक्की बाली अटके सका, कान में मोबाइल अटक गया तो सास को गुस्सा। अब मोबाइल पकड़े तो दिख जाता ना, को बोल को ब्लूटूथ तो लगा गया है। नौशा पूछता शादी हुई से तारीख को पूछता, आज मैं बर्बाद हुआ सो दिन, तुमने क्या होना बोलो? आज मैं गिरफ्तार हुआ सो दिन, तुमने क्या होना बोलो? एक जमाने में वैसा पूछे तो बोलते गले की एक चेन लेको दे डालो, हंगोटी लेको दे डालो, कान का एक सेकेंड हैंड सेट लेकर दे डालो, क्या की बोलते। तो अब क्या अभी नहीं, क्या होना बोलकर पूछे तो इन्हें बोल को क्या मरती, या तो मोबाइल नहीं तो ब्लूटूथ। वो ब्लूटूथ भी इतना आता हजरत, वो कान के अंदर रख लगो भरक को ओढ़ ली तो राबिया बसरी। क्या रे इन्हें, सर में चोड़ती थी ना, आज पल्लूच नहीं गिर रहा है ना, इतना इनखिलाब कैसा आया? तारिक मसूद का बयान सुनी की, तारिक जमील का बयान सुनी की, मुजम्मिल का बयान सुनी की, सर से पल्लूच गिरता नहीं ना, इतना पर्दा इसे कहां से आया? को बोल को गौर करे तो हजरत मौलाना ब्लूटूथ साहब का सदका। नहीं आओ हजरत ऐसा वो क्या की इतना जितना रहता मंदिर भी लोग लागो दिए धक्को रे बाबा मंदिर वो क्या कान में लगा लगो मैं दादा सो एक बार दबा लगा लगो हालाओ बोल को मैं फिर रू आवाज कान जाना सो को आपा परहेज कर, बात लंबी हो रही है, मैं भी मुसलसल सफर में हूँ, एक दर्द पेश कर रहा हूँ। शुरू की दो बातों में पहली बात पर ही यहाँ तक आ गया, मुझे रिवर्स भी जाना है, इसलिए मैं आपके सामने आगे बढ़ने से परहेज कर रहा हूँ। बदल जाओ मेरी माए और बहने, अब किसी जमात पर कोई जिम्मेदारी नहीं है। इनकलाब कौंसलों से नहीं आएगा, इनकलाब एमएलओं से नहीं आएगा, इनकलाब एमपीओ से नहीं आएगा, इनकलाब या दुनिया के हालात बादशाहों से सदरों से नहीं आएगा। किसी मस्जिद के जिम्मेदार से हालात बदलने वाले नहीं हैं। हालात बदलेंगे दो जमात से बदलेंगी, एक उलमा की मेहनत से बदलेंगी, दूसरा तुम्हारे आमाल से हालात बदल जाएंगे। नमाज की पाबंदी करो, कुरान की तिलावत करो, अदब से रहो, सलीके से रहो, तमीज से रहो, तहजीब से रहो, आवाज पस्त करके बात करो, आजिजी के साथ रहो, तकब्बुर न करो, फकर न करो, माल पर फकर न करो, न इतराओ, अकड़ न करो। सास को माँ समझो, ससरे को बाप समझो, अपने सगे बाप का अदब करो, माँ का एहतराम करो। अजान के वक़्त हरगिज़ हरगिज़ बात न करो, अजान शुरू हो गई तो अपनी जुबानों को ऐसे बंद करो गोया के जुबान को फालिद पड़ा है। सच कह रहा हूं, पता नहीं कि मुझे भी इतना जहन कैसे खुल जाता है, आपकी खिदमत में हाजिर होता हूं। बस बदलो मेरी माए, बुरका पहनना कमाल नहीं, बुरका पहनकर चेहरा छुपाना कमाल है। बहुत सारी औरतें बुरका पहनती हैं लेकिन चेहरा खुला रखती हैं, फायदा क्या? फायदा क्या? कोई फायदा नहीं।
حضرت تھانوی غیر مر سے تو دودھ والا کوتمیر والا گیاز والا ہر کس بات نہ کرو ہر کس بات نہ کرو میں کیا بولوں تم نہ کیا ڈراؤں کیا تمہیں صحیح سمجھتے ہیں باتاں کے جھوٹ سمجھتے ہیں پتہ تک نہیں چلتا لیکن میرے پاس ثبوت ہے میرے سامنے بیٹھے ہوئے تمام مرد حضرات میری بات کی تائید کر رہے ہیں ہرگز باہر مت نکلو شوہر کے ساتھ جا کر پردے کے ساتھ جلدی کپڑے لے لو لیکن باہر بیچنے والے کسی کپڑے والے آدمی کو گھر کے اندر بٹھا کر کپڑا نہ خریدو چل رہا ہے اللہ کا واسطہ ہاں آواز نہیں آ رہی ہے کتنی ہاں آواز نہیں آ رہی ہے اچھی بات منہ میں رکھ لوں ہرگز کسی غیر مرد کو اپنے گھر کے اندر نہ بلاؤ غرض میں گزری ہوئی باتیں عرض کرتا ہوں تھانوی رحمت اللہ نہیں جا رہی ہے وہاں آواز نہیں بھائی مجھے معلوم نہیں آپ کیا بولتے سامنے کہتے ہو کتنا سامنے رکھو نہیں ہے ہرگز کسی غیر مرد کو اپنے گھر میں آنے کی اجازت نہ دو بحالت مجبوری کسی غیر مرد سے بات کرنے کا موقع پڑے کڑک انداز سے بات کرو تھانوی رحمت اللہ علیہ کا واقعہ وہ عورت جو حضرت تھانوی سے بیعت تھی اس نے لیٹر میں لکھا حضرت الحمدللہ میری زندگی میں کافی انقلاب آیا تبدیلی آئی آپ کی دعاؤں کے صدقے نماز کی پابند بن گئی قرآن کی تلاوت کرنے والی بن گئی شرم و حیا کا ماحول بن گیا یہ سب اللہ کے کرم نبی کے صدقے آپ کا فیض ہے حضرت آج کل تو آپ سے محبت ہو گئی حضرت نے اسی لیٹر میں کیا احتیاط والا جواب لکھا حضرت نے فرمایا اللہ تمہارے اعمال میں برکت دے بیٹی لیکن گزارش ہے کہ آئندہ یہ نہ لکھے آپ سے محبت ہو گئی بلکہ یہ لکھے آپ سے عقیدت ہو گئی لفظ محبت میں خطرہ ہے لفظ عقیدت میں خطرہ نہیں یہ بات کہاں سے آئی کل ہی جمعے میں نے مطالعے کے درمیان بیٹھا تھا کیا قرآن پڑھے غیر غلط کتابیں پڑھنے کا ماحول ہے ایک اللہ کی بندی فون کر کے پوچھتی ہے کہ حضرت 16 سیدہ کی کہانی پڑھ سکتے کیا حضرت یہاں ہے کہ نہیں ہے کہ وہ کتاب معلوم نہیں ہے میں بولیا آپا دنیا میں 16 سیدہ نہیں لاکھوں سیدہ ہیں پہلے قرآن پڑھ یہ 16 سیدہ کی کہانی لکڑ ہارے کی کہانی یہ سب دشمنوں کی طرف سے ایک سازش ہے سمجھو باتوں کو اگر نہیں سمجھیں گے دماغ موف ہو جائے گا مجھے ڈر ہے کہ خود ہمارے لوگ اسلام پر کہیں شک پیدا نہ کر دے اب ہے حضرت وقت دشمنوں کو ہمارے بارے میں یقین یہ اللہ کے بارے میں یقین قرآن کے بارے میں یقین
हुजूर के फरमान के बारे में यकीन, जो हुआ उन बातों पर यकीन, यहां तक के एक इशारा देता हूं, आइंदा दुनिया में क्या होने वाला है, मेरे आका ने जो पेशीन गोइयां बताई हैं, उन तमाम बातों पर दुश्मनों को यकीन आ चुका है और वो साफ साफ कहते हैं कि अब जो होने वाला है वो वही होगा जो जगत गुरु प्रॉफिट मोहम्मद ने कहा है। लेकिन हमारे अपने लोगों को डाउट नहीं करना। बहुत सारी बातों को छोड़ता हूं, दीन की बात जब सुनते हैं ना, तवज्जोह से सुनना। बहुत सारे घरों के अंदर कुरान पाक मोबाइलों के जरिए से या ऑडियो के जरिए से डालकर दूसरे कामों में मसरूफ हो जाते हैं। मैं वहीं से बात को बहुत दूर लेकर चला गया। आज साइंस कहती है डायरेक्ट कुरान पाक को सुनने का जो असर जिस्म पर पड़ता है, ऑडियो के जरिए से सुनने का भी वही असर पड़ता है। मैं ये नहीं कहता कि शरीयत साइंस के मुताबिक है, बल्कि साइंस शरीयत के मुताबिक है। जब भी दीन की बात होती है तो दो चीजें बुनियादी होनी चाहिए। एक बात, दीन की बात को गौर से सुनना। लापरवाही बेतवज्जुही अल्लाह को कभी पसंद नहीं। दूसरी बात, दीन की बात को सुनने से पहले अपनी नीयतों को साफ करना। इंशाअल्लाह ताला सुम्मा इंशाअल्लाह, आज जो भी बात आएगी काबिले अमल, इंशाअल्लाह उन तमाम बातों पर हम जरूर अमल करेंगे। जितनी बातें आई उन तमाम बातों पर अमल करो। माएँ और बहनें, हालात बहुत नाजुक हैं, खतरनाक हैं, नागुफ्ता भी हालात हैं। ऐसे वक्त में तुम्हारे अंदर ईमान का मजबूत होना, आमाल का कामिल होना, अच्छे अखलाक का, किरदार का, तमीज़ का, तहजीब का होना 100% ज़रूरी है। क्यों ज़रूरी है वो कहकर अपनी बात ख़त्म कर देता हूँ। तवज्जो से सुने यहाँ बैठे हुए हजरात भी, एक लंबा अरसा हो गया हमारी माओ ने टीपू जैसे बच्चे को पैदा करके, जिसकी वजह से आज मैदान में हिजड़े भी मर्द बनकर आने लगे। काश हम में ये टीपू होता तो इन नाम मर्दों को मैदान में आने की हिम्मत होती। एक जबरदस्त यहूदी फौज का कमांडर, अभी करीब का मेरे पास पूरा रिकॉर्ड मौजूद है मेरे मोबाइल में, मैं ऐसी बातों को महफूज कर लेता हूँ। यहूदियों की फौज का एक जबरदस्त कमांडर, उसे ख्वाहिश हुई हज़रत सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार में हाज़िरी देने की। सीधा गया, मज़ार में हाज़िरी दिया, कुछ देर सोचता रहा, उसके बाद कहने लगा कि सलाहुद्दीन अब कुछ होने वाला नहीं है, इसलिए कि इस पूरी दुनिया में तुम्हारा एक भी बेटा नहीं है। अब हमारी ताकतों का कोई जवाब देने वाला नहीं, दिफा करने वाला नहीं। हमने तहकीक कर लिया है कि इस पूरी दुनिया में तुम्हारा एक भी बेटा नहीं है। लेकिन वो अपने मजहब को रख कर कहा, नहीं है ये तो मानते हैं, नहीं होगा ये नहीं मान सकते। अल्लाह चाहे मेरी माएँ तुम्हारी जमात में से किसी माँ का पेट खुदा को पसंद आ जाए, नाम तो बदल जाएगा, फिर से सलाहुद्दीन अय्यूबी पैदा हो जाएगा, टीपू सुल्तान पैदा हो जाएगा। झूठ बोलने वाले के पेटों से
अवलिया पैदा नहीं होते, बेहया औरतों के पेटों से अवलिया मुजाहिदीन शुहदा दीन इस्लाम कुरान हदीस मसाजिद मदारिस की हिफाजत करने वाले पैदा नहीं होते। मेरी माएँ और बहनें, तुम्हारा मुआशरा संभलने सुधरने की सख्त ज़रूरत है। ख़ास तौर पर नमाज की पाबंदी करो। है तुम्हारे लिए 20-22 दिन नमाज के, वो भी अगर ना पढ़े तो कितना बड़ा गुनाह होगा। कभी उलमा आपके सामने नमाज की अहमियत पर बात करेंगे, लेकिन नमाज ज़रूर पढ़ना, कभी नहीं छोड़ना। बतौर ख़ास फजर की नमाज को तुम्हें उठो, तुम्हारे घर के मर्दों को उठाओ, वरना तुम्हारे घर के मर्द नमाज ना पढ़ेंगे तो क़यामत में तुमको भी जवाब देना पड़ेगा कि तुम अपने घर के मर्द को नमाज के लिए क्यों नहीं जगाई। मर्द औरत के मुकाबले में सख्त होता है, उसकी नींद भी सख्त होती है, औरत की नींद कमज़ोर होती है, वो फौरन हल्की सी आहट और आवाज़ पर भी बेदार हो जाती है, तो उसे उठना चाहिए। कुरान की तिलावत चाहे रोज़ाना आधा पारा सही, पाबंदी के साथ पढ़ते रहो। अल्लाह मुझे भी अमल की तौफीक अता फरमाए, आपको भी अमल की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाही रब्बिल आलमीन। एक ऐलान सुने के जाते हुए हमारे शेख हज़रत मौलाना पीर ज़ुल्फ़िकार अहमद साहब नक्शबंदी मुजद्दिदी दामन बरकातुहुम की एक ज़बरदस्त किताब घर जन्नत कैसे बने, ये किताब बड़ी बेहतरीन है। इससे पहले भी आपके यहाँ आई है। इस किताब में मियाँ बीवी के क्या हुकूक हैं, शौहर कैसे ज़िंदगी गुजारे, बीवी कैसे ज़िंदगी गुजारे, क्या आमाल करना है औरतों को जिसकी वजह से घरों के अंदर सुकून हो, चैन हो, इत्मीनान हो, ये तमाम बातें हज़रत शेख ने इस किताब में नकल फरमाया है। बहुत मुख्तसर कीमत है, आप में से जो ख़रीदना चाहती हैं जाते हुए शौक से ख़रीदते हुए जाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। दुआ कर लेंगे। لك الحمد لك شكري يا الله اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا اللهم نور قلوبنا بالإيمان وزين أخلاقنا بالقرآن وأدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين أي الله هم سبت غناهكم عاف فرما खताओं से दरगुजर फरमा, जाने अनजाने सगीरा कबीरा तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा, नेक अच्छी सारी ज़िंदगी अता फरमा। आज की इस मजलिस को तो बेहद कबूल फरमा। अल्लाह कसीर तदाद में तेरे चाहने वाली बंदियाँ मौलाए करीम आई हुई हैं दीन की बात सुनने के लिए, तेरी बात सुनने के लिए, नबी की बात सुनने के लिए। अल्लाह इनके आने को बेहद बेहद कबूल फरमा, एक एक कदम का अजर अता फरमा। ऐ इलाहुल आलमीन हम तमाम को बिलखसूस इन माँ और बहनों को अमल की तौफीक अता फरमा। ऐ अल्लाह इनके जायज़ तमन्नाओं में भरपूर कामयाबी अता फरमा। किसका क्या मसला है मौलाए करीम, तेरे अलावा कोई जानने वाला नहीं है, तू आलिमुल ग़ैब व शहादा है। मौलाए करीम सबकी ज़रूरियात को तो पूरी फरमा, सबकी सही और जायज़ उम्मीदों को तो कबूल फरमा, बेहतरीन बदला अता फरमा। ऐ अल्लाह जो बीमार हैं सबको सेहत अता फरमा। ऐ इलाहुल आलमीन जिनको बच्चे नहीं नेक साले बच्चे औलाद अता फरमा, जिनकी शादियाँ नहीं हुई नेक साले रिश्ते अता फरमा। ऐ इलाहुल आलमीन जिनके घरों में सुकून नहीं सुकून अता फरमा, जिनके घरों में इत्तेफाक और इत्तेहाद नहीं इत्तेफाक और इत्तेहाद अता फरमा,
ایک دوسرے کی محبت عطا فرما، اے اللہ تجارتوں میں برکت عطا فرما، مال میں برکت عطا فرما، رزق میں برکت عطا فرما، عمر میں برکت عطا فرما، پیار اور محبت میں برکت عطا فرما، ادب اخلاق تمیز تہذیب میں برکت عطا فرما، عبادتوں کی توفیق عطا فرما، نمازوں کی توفیق عطا فرما، تلاوت کی توفیق عطا فرما، مولائے کریم ذکر و اذکار کی توفیق عطا فرما، پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھنے کی سعادت عطا فرما۔ اے اللہ تیری نعمتوں میں سے ایک نعمت حیا ہے، اے اللہ وہ حیا کی نعمت ہمیں عطا فرما، شرم کی دولت ہمیں عطا فرما، بے حیائی سے بے پردگی سے اے الہ العالمین ہماری حفاظت فرما، بے شرمی سے ہماری حفاظت فرما، ہماری تمام ماں اور بہنوں کو حیا کی دولت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ، اے رب العالمین، اے رب العالمین، اے اکرم الاکرمین، یہ دنیا ہے گزر جائے گی، نام تو ہم نے عائشہ رکھ لیا، فاطمہ رکھ لیا، رابعہ رکھ لیا، اسلامی ناموں پر ہم نے اپنا نام عبداللہ عبدالرحمن رکھ لیا، لیکن مولا کریم موت کے وقت ایمان کا امتحان ہوتا ہے، ایمان والی موت عطا فرما، مولا ایمان والی موت عطا فرما، عزت والی موت عطا فرما، کلمے والی موت عطا فرما، آنکھوں میں مکہ مدینہ ہو موت عطا فرما، زبان میں کلمہ طیبہ ہو موت عطا فرما، آسان موت عطا فرما، تڑپ کر مرنے سے، ترس کر مرنے سے ہماری حفاظت فرما، موت کے وقت تیری مدد اور نصرت عطا فرما، خبر کے عذاب سے ہمارے بڑوں کی، نسلوں کی، فصلوں کی، سب کی حفاظت فرما، تمام مرحومین کی مغفرت فرما، درجات کو بلند فرما، کوتاہیوں کو معاف فرما، اجر عظیم اور جزیل عطا فرما۔ اے الہ العالمین، اے رب العالمین، سارے عالم کے حالات کو بہتر سے بہترین بنا دے، ہمارے ملک کے حالات کو بہترین سے بہترین بنا دے، خاص طور پر ہماری ریاست کے حالات کو سازگار بنا دے، دشمنوں کو ہدایت عطا فرما، جان کی حفاظت فرما، بہت خطرہ ہے مولا، تیرے علاوہ کوئی بچانے والا نہیں ہے، ہم کو کسی کی ضرورت بھی نہیں ہے، تو اپنے فضل و کرم سے ہر مسلمان بھائی بہن بچے کی حفاظت فرما، دشمنوں کو مایوس فرما، ان کے سازشوں کو ناکام فرما، ان کے پروگراموں کو بیکار فرما، ان کے ارادوں کو غارت اور تباہ فرما، اسلام کا بول بالا فرما، مسلمانوں کا بول بالا فرما، مساجد کی حفاظت فرما، مدارس کی حفاظت فرما، خانقاہوں کی حفاظت فرما، مسلمانوں کے دکانوں کی، مکانوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، ہم جو مانگی وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی عطا فرما، ہماری دعا کو تو اپنے فضل سے نبی پاک حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل سے قبول فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، والحمد